अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ोरैन और एक नई वीडियो के साथ। पिछली वीडियो में मेरे पास बहुत कमेंट्स आए कि आप प्लीज़ उर्दू में बात कीजिए, अंग्रेज़ी आपकी समझ नहीं आती हमें। तो इस दफ़ा कोशिश है कि जितनी उर्दू में बात कर सकूं। मेरा जो पिछला आर्टिकल था वो था बेसिकली ब्रेन रॉट कंटेंट पे, कि पाकिस्तान में जो अभी यूट्यूब पे कंटेंट फैमिली ब्लॉगर्स के नाम से क्रिएट हो रहा है, वो इंतहाई एक दिमाग को सुन कर देने वाला कंटेंट है और उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, उल्टा नुकसान ही हो रहा है, बिकॉज़ हम वैसे ही जो है वो दुनिया में, पढ़ाई लिखाई की दुनिया में बहुत पीछे हैं। तो फैमिली व्लॉगिंग से और पीछे होते जा रहे हैं, बिकॉज़ एज़ आई रोट कि अगर आपने किसी कौम के बारे में या किसी इंसान के बारे में समझना है, सीखना है, देखना है कि वो कैसा इंसान है, आप देखें कि वो किस किस्म के एंटरटेनमेंट कंज्यूम करता है ऑन अ डेली बेसिस। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे यूट्यूब जो कंटेंट है, हमारे यूट्यूब का चैनल्स का, जो हमारे पास पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर जो भी पाकिस्तानी चैनल्स चला रहे हैं, पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर्स जो चला रहे हैं, वो है कि आज हम बकरा ख़रीदने गए या हमने जो है नया आईफ़ोन ख़रीदा और उस पे जी 4-4 मिलियन व्यूज़ हैं, 5-5 मिलियन व्यूज़ हैं। तो एंड दिस गोज़ टू शो द ग्रिम रियलिटी ऑफ आवर सोसाइटी के ग्रोन मैन, 28 साल के 30 साल के लोग जो है देयर गोइंग अराउंड ब्लॉगिंग देयर एंटायर डे कि हम जो है वो आज इस टाइम पे सो के उठे, ये जी हमने अंडा खाया नाश्ते में और हम जो है वो गाड़ी में बैठ के गए कॉफ़ी पीने। तो इफ़ यू थिंक दिस इज़ व्हाट इज़ गोइंग टू हेल्प अस लर्न एंड रिड्यूस एकेडमिक्स इन आवर सोसाइटी, तो जी ऐसा तो नहीं होने वाला बिल्कुल भी। सो दैट वाज़ व्हाट आई हैड रिटन अबाउट। और आप वही सीखेंगे जो आप देखेंगे। अगर आप 12 साल के बच्चे को या 13 साल के बच्चे को ये दिखाएँगे कि जी हम आज मंडी जा रहे हैं तैयार होके और हम जो है बकरा लेके आएँगे, तो फिर बच्चे को लगेगा कि यही है ज़िंदगी का मकसद, कि बस सुबह नौकरी पे जाओ, 9 टू 5 नौकरी करो, फिर शाम में आओ दोस्तों के साथ चाय ढाबों पे बैठ के चाय पियो और रात को जाके सो जाओ, सुबह वापस से रिपीट। इफ इन ऑल ऑफ दिस रूटीन देयर इज़ नो इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स, आप कोई चीज़ सीख नहीं पाओगे। और सिस्टम इस तरह डिज़ाइन हुआ हुआ है, सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं, दुनिया में सारे ममालिक में सिस्टम्स इसी तरह डिज़ाइन हुए हुए हैं कि आप पूरा दिन काम करें, रगड़ें अपने आप को काम पे, रात को आके आप यूट्यूब या नेटफ्लिक्स लगाएं और कोई एंटरटेनमेंट की चीज़ देख के सो जाएं। सिस्टम चाहता ही नहीं है कि आप सोचें अपने लिए, कि आप खुद एक थॉट प्रोसेस डेवलप करें जहाँ पे आप स्ट्रक्चर्स को, पावर स्ट्रक्चर्स को क्वेश्चन करें, जहाँ पे आप सवाल उठाएं चीज़ों पे, क्योंकि आपको उसी ब्रेन रॉट कंटेंट के अंदर सिस्टम लगता है। तो मेरा तो इसमें रिकमेंडेशन ये है कि आप जो है वो रात को जो 2 घंटे या 1 घंटे आप एंटरटेनमेंट देखते हैं, उसकी जगह अगर आप 1 घंटा कोई किताब पढ़ लें, तो आप देखें कि 1 हफ्ते में आप में जो फ़र्क आएगा, वो इट विल बी स्टैगरिंग। आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि आप डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू अब एब्ज़ॉर्ब कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं ऑन अ डिफरेंट ट्रैजेक्टरी। तो मेरी रिकमेंडेशन और रिक्वेस्ट यही है कि आप रात को जब नेटफ्लिक्स एंड चिल सो टू से होता है, सो इंस्टेड ऑफ दैट आई वुड से कि रीड अ बुक फॉर 1 आवर और हाफ एन आवर बिफोर गोइंग टू स्लीप। इससे आपका ना ही सिर्फ कंसंट्रेशन और फोकस बढ़ेगा, बट यू विल आल्सो लर्न अ थिंग और टू बिफोर स्लीपिंग। देन आई हैड टू मूव ऑन टू डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू। जब आप अलग-अलग नज़रिए पढ़ते हो, समझते हो, देखते हो, सुनते हो, तो आप एक्सपोज़ करते हो अपने आप को टुवर्ड्स थिंग्स जिनसे आप एग्री नहीं करते हो, जिनको आप नहीं मानते हो। तो उसमें ग्रोथ है, मेरे ख़्याल से तो उसी चीज़ में ग्रोथ है, जब आप डिफरेंट पॉइंट्स ऑफ व्यू देखें, नज़रियात, अलग-अलग नज़रियात देखें। तो अगर आप वही नज़रिया देखते रहेंगे जिससे आप एग्री करते हैं, तो फिर ग्रोथ तो नहीं होगी, इट विल ओनली बी पॉज़िटिव रीइंफोर्समेंट, यू विल ओनली बी रीइंफोर्सिंग योर ओन व्यूज़ एंड उसमें कोई ग्रोथ नहीं है। अब एक और डिस्टिंक्शन जिसके बारे में मैंने कहा मैं मेंशन करूँ, हुब्बुल वतनी और कौम परस्ती। ये 2 बहुत अलग चीज़ें हैं। कौम परस्ती इज़ नेशनलिज़्म इन इंग्लिश और पैट्रियोटिज़्म जो है वो है हुब्बुल। मैं कहता हूँ बंदे को हुब्बुल वतन होना चाहिए बिल्कुल, अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क से प्यार करना चाहिए, लेकिन जहाँ कौम परस्ती की बात आ जाए, दैट इज़ वेयर यू नीड टू ड्रॉ द लाइन। हम एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं अनफॉर्चुनेटली, जहाँ पे हमें कौम परस्ती सिखाई जाती है, हुब्बुल वतनी नहीं सिखाई जाती। तो प्लीज़ इसमें फ़र्क करना सीखें। लर्न हाउ टू एक्सेप्ट डिफरेंट व्यूज़। अगर आपको लगता है कि आपके मुल्क में जो कोई चीज़ गलत हो रही है, उस पे आप सवाल उठाएँ, अपने सियासतदान से सवाल उठाएँ, क्योंकि इसी से बेहतरी आ सकती है।
क्रिटिसिज्म मेरा काम क्रिटिक करना है, मैं एकेडमिक हूँ, एक पीएचडी स्टूडेंट हूँ, मैं चीज़ें देखता हूँ और मैं देखता हूँ उनमें क्या चीज़ गलत है और वो मैं मेंशन करता हूँ। तो क्रिटिक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर ज़्यादा आपको मोहब्बत है अपने मुल्क से तो प्लीज़ क्रिटिक करें। प्लीज़ मसाइल को, मैं ये नहीं कह रहा जाके लड़ें लोगों से, बट बी रिस्पेक्टफुल विथ योर व्यूज़। लिखें उनके बारे में बात करें। एंड ब्रिंग्स मी बैक टू द जेन ज़ी डिबेट कि इट इज़ फॉर अस पीपल माय एज एंड यंगर कि आप प्लीज़ अपने असातिज़ा से सवालात पूछें, अपने दोस्तों से सवालात पूछें, जो भी चीज़ आपको समझ नहीं आती या आपको लगता है कि यू आर वेरी क्रिटिकल अबाउट समथिंग, प्लीज़ गो अहेड एंड आस्क क्वेश्चन। सवालात से ही एक मीनिंगफुल डिबेट हो सकती है, बट कीप इट रिस्पेक्टफुल प्लीज़, दिस इज़ व्हाट आई हैव ऑलवेज़ एडवोकेटेड। और बिफोर आई मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक, बस मैं आखिर में ये कहूँगा कि अपने सियासतदान से प्यार मत कीजिए। आपका सियासतदान आपको सर्व करने आया है, आपके लिए काम करने आया है। जैसे ही आप उससे प्यार करना शुरू करेंगे, वो अपनी काम वाम सारे छोड़ देगा, बोलेगा ठीक है जी, ये तो ये मेरा मेरा तो मुझसे तो मोहब्बत हो रही है, मैं तो काम वाम करूँ ना करूँ, मेरे पीछे तो लोग खड़े रहेंगे। रिस्पेक्ट योर पॉलिटिशियंस, बट मेक श्योर यू आस्क क्वेश्चंस फ्रॉम देम एंड मेक श्योर आप जो है वो उनसे एक एक डिबेट, एक इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स डेवलप करें। ज़्यादा प्यार करेंगे तो फिर आपका भी काम खराब हो जाएगा। और बाय द वे, रोड्स एंड ब्रिजेस अगर कोई बना रहा है, कोई आपके लिए सड़क बना रहा है या कोई पुल बना रहा है, तो जी उसमें कोई सेलिब्रेशन की बात नहीं है। वो उसका काम है, वो इसीलिए ही उसको आपने इक़्तिदार दिया है, क्योंकि ये आपका बेसिक राइट है। आप जिस मुल्क में पैदा हुए हैं वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है थॉमस हॉब्स की, कि आपका सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, आपने अपना राइट ऑफ किल, जब आप पैदा होते हो आप अपना पहला हक जो है वो गिव अप करते हो, दैट इज़ योर राइट टू किल। इन एक्सचेंज कि जो आपकी स्टेट है वो आपको प्रॉमिस करती है कि हम तुम्हें सेफ रखेंगे, तुम्हें इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, तुम्हें हमें टैक्स देना है, एंड यू हैव टू मेक श्योर दैट यू आर गुड सिटीजन। तो ये आपका राइट है। कोई इसमें कोई सड़क की ओपनिंग की सेरेमनी नहीं होनी चाहिए कि हमने सड़क बना दी, वो दिस इज योर जॉब एंड एज अ सिटीजन दिस इज योर राइट। सो मेक श्योर यू डोंट ग्लोरीफाई दीज लिटिल थिंग्स, ये आपके हुकूक हैं, इनमें कोई बड़ी बात नहीं। Moving on to schooling systems, I think schooling systems is where the change is going to come from. मैंने खबर पढ़ी, बहुत एक अफसोसनाक खबर थी कि अवैस सुल्तान एक लड़का था जिसने यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में थर्ड फ्लोर से कूद के जो है वो खुदकुशी की। मुझे नहीं पता कि उस क्या उसके दिमाग में चल रहा था। आई रेड लॉट ऑफ न्यूज़ रिपोर्ट्स, आई डोंट नो व्हाट द स्टोरी इज़, बट द रिपोर्ट्स दैट कम इन से कि उसको बहुत स्ट्रेस था पढ़ाई का और उसको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया अलेजिडली बिकॉज़ उसकी अटेंडेंस शॉर्ट थी। और उसके माँ-बाप का भी बहुत प्रेशर था उस पे। आई डोंट नो इफ एनी ऑफ दिस इज़ ट्रू, लेकिन खबरें यही हैं कि उस पे स्ट्रेस बहुत था, प्रेशर बहुत था। तो देखिए, मैं स्टूडेंट्स को कभी ब्लेम नहीं करता, मैं खुद अ, पढ़ाता रहा हूँ और पढ़ता रहा हूँ, आज भी पढ़ रहा हूँ। तो मेरे ख़्याल से इसमें असातिज़ा का ज़्यादा रोल है। और अगर मुझे किसी को कसूरवार ठहराना होगा तो इट इज़ द प्रोफेसर्स एंड द टीचर्स, बिकॉज़ हमारे पास अनफॉर्चुनेटली हमारे जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं वो प्रेशर कुकर्स बने हुए हैं और वहाँ पे एकेडमिक्स या स्टूडेंट्स नहीं हो रहे, वहाँ पे एजुकेशन नहीं है, वहाँ पे एकेडमिक्स नहीं है, वहाँ पे वो फैक्ट्रियाँ हैं, वो फैक्ट्रियाँ बना रहे हैं। सबको एक ही सोच के साथ उनको पढ़ाया जा रहा है कि तुम्हें बस सवाल नहीं करना, तुम्हें बस ये जो लिखा हुआ है वही पढ़ना है और नो क्वेश्चनिंग इज़ एनकरेज। तो जब आप, एक हिटलर खड़ा होता है क्लास में, वो कहता है जी बस मैं जो बोलूँगा वही होगा, मुझसे कोई सवाल नहीं पूछेगा, अगर किसी ने मुझसे सवाल किया तो फेल कर दूँगा। तो जब ऐसा आप एक एनवायरनमेंट बनाएँगे तो उसमें एजुकेशन तो नहीं होगी, उसमें एक बहुत स्टैंडर्डाइज़्ड किस्म का, डीपर्सनलाइज़्ड किस्म का एक दिमाग प्रिपेयर होगा, जो आगे जाके जो है वो वही करेगा जो एक आदमी जिसको एक नैरेटिव पुश किया जाता है पूरी ज़िंदगी, वो वही करेगा जो उसने करना है। तो इट इज़ आवर ड्यूटी एज़ एकेडमिक्स कि हम वो एक डिस्कोर्स इंट्रोड्यूस करें जहाँ पे हम स्टूडेंट्स को आस्क देम, उनसे पूछें भाई तुम्हें क्या पढ़ना है? तुम्हारा इंटरेस्ट क्या है? तुम क्या पढ़ना चाहते हो? तुम उसके बारे में, मुझे अगर नहीं भी पता एज़ अ प्रोफ़ेसर या एज़ अ टीचर, एज़ एन इंस्ट्रक्टर, आई डोंट कॉल माई सेल्फ अ टीचर, आई डोंट नो इनफ टू टीच एज़ एन इंस्ट्रक्टर। मेरा मेरा काम है कि मैं तुम्हें वो रिसोर्सेज़ प्रोवाइड करूँ, इंटरनेट से जाके लिंक्स दूँ तुम्हें, जहाँ से तुम्हें जिस बारे में इंटरेस्ट है तुम पढ़ो उसके बारे में और हम साथ बैठ के उसके बारे में सीखेंगे। और इसी तरह ही आप दिमाग प्रिपेयर करते हैं, स्टूडेंट्स प्रिपेयर करते हैं। तो मेरा तो कहना यही है सिर्फ़ कि हमारे असातिज़ा पे बहुत बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस डिस्कोर्स को थोड़ा और शार्पन करें और मेक श्योर करें कि स्टूडेंट्स डेवलप हों किसी चीज़ से।
اور ہمارے اداروں میں جو ہے وہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں مینٹل ہیلتھ سپورٹ بہت امپورٹنٹ ہے. آئی تھنک دس از اے ٹو وے اسٹریٹ. اس میں پیرنٹس کا بھی بہت بہت رول ہے کہ اپنے بچوں کو پلیز پریشرائز نہیں کریں کہ تم فرسٹ کیوں نہیں آئے یا سیکنڈ کیوں نہیں آئے. ہر بندہ الگ ہوتا ہے, ہر بچہ الگ ہوتا ہے, اس کے انٹرسٹ الگ ہوتے ہیں پڑھائی میں. کچھ انٹرسٹڈ زیادہ ہوتے ہیں پڑھائی میں, کچھ ہینڈز آن ورک میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں اس آپ کے بچے کا انٹرسٹ کہاں پہ ہے. تو پلیز اسٹریس اپنے بچوں کو دینے سے, فرسٹ لانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ان میں شعور نہیں آ رہا, اگر ان میں قابلیت نہیں آ رہی, تو فرسٹ آنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. تو مینٹل اسٹریس, مینٹل سپورٹ آئی تھنک از ویری امپورٹنٹ. اور ہمارے اسکولس میں, انسٹیٹیوشنز میں نہیں ہے کوئی ریسورسز, کوئی تھراپسٹ نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. ادھر اگر کوئی یونیورسٹی کھلتی ہے تو وہ مینٹل ہیلتھ ریسورسز آفر کیے بغیر کھل بھی نہیں سکتی. ان پہ ریگولیٹری چیکس اتنے اسٹرکٹ ہوتے ہیں کہ وہ میک شیور کرتے ہیں کہ بچے کو مینٹل سپورٹ ملے, فری آف کاسٹ ملے, کانفیڈینشیل ملے, اور اس کی انفارمیشن جو ہے وہ کانفیڈینشیل رہے. تو مینٹل ہیلتھ ریسورسز آئی ووڈ ارج کہ ہمارے ادارے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں پلیز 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 خدا کا واسطہ ہے آپ پلیز آفر کریں, فری آف کاسٹ کریں, کانفیڈینشیل کریں, تاکہ بچے آ کے اپنے جو اسٹریس ہیں, اپنے مسائل ہیں, ان کے بارے میں بات کر سکیں. اٹ از اگین آن اس ایز پروفیسرز اینڈ انسٹرکٹرز کہ ہم جو ہے وہ یہ ڈسکورس بڑا پروموٹ کریں کہ بات کریں اپنے مسائل کے بارے میں. اویس سلطان آج زندہ ہوتا, اگر اس کے ساتھ اس کو اگر یہ ساری فیسلٹیز دی جاتی, تو دیٹ از اے لائف لاسٹ. اینڈ I don't know who to blame it on, honestly. میری اوقات نہیں ہے کہ میں کسی کو بلیم کروں, بٹ بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے آپ کی زندگی میں کوئی مسائل ہیں, تو آپ کسی سے بات کریں, اپنے دوست سے بات کریں, اپنے ماں باپ سے بات کریں, اپنے ٹیچر سے بات کریں, اور ڈونٹ سفر alone. سو اینڈ ادھر میں سیلف ایجوکیشن کی بھی بات کرتا ہوں, جو کہ میں کافی ٹائم سے کر رہا ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا ادارہ آپ کو صحیح نہیں پڑھا رہا, تو آپ کتاب اٹھائیں, خود ہی پڑھیں. آپ کو کون روک رہا ہے؟ پورا دن یوٹیوب ہے, یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ کے سیکھیں, پوڈ کاسٹ دیکھیں. There are a couple of podcasts that I watch every day and I learn things from them. میں ان سے بہت سیکھتا ہوں. تو آپ پوڈ کاسٹ دیکھیں, سیکھیں ان سے. آج کل کی دنیا میں تو ایجوکیشن تو فری ہے, پورا انٹرنیٹ ہے آپ کے لیے. تو اس پہ آپ پلیز جا کے پوڈ کاسٹ دیکھیں. اف یو ار اے ویژول لرنر, آپ ویڈیوز دیکھیں جا کے. بٹ اف یو ار سم ون ہو ریڈس لائک می, اس کو پڑھنے کا شوق ہے, آپ پڑھیں. بٹ سیلف ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ. اور آبزرو کریں چیزیں. آپ دیکھیں کہ یار یہ کیا اس طرح ایک چیز ہو رہی ہے, تو کیا اس کو اس طرح ہونا چاہیے, اور شوڈ ڈو یو ہیو اے بیٹر آئیڈیا. اف یو ہیو اے بیٹر آئیڈیا, پروپوز یور آئیڈیا. بٹ آبزرو تھنگس اینڈ لرن. آپ کا پرسپیکٹو آپ کا اپنا ہے, آپ کی آبزرویشن آپ کی اپنی ہے. جسٹ بیکاز کسی نے 100-200 سال پہلے کہا تھا کہ ایک چیز اس طرح ہونی چاہیے, ڈز ناٹ مین اس کو اس طرح ہونا چاہیے. آپ کی آبزرویشن کہہ سکتی ہے کہ اس کو کسی اور طریقے سے ہونا چاہیے. آرتھر شوپنہاور said a very good quotation. He said, education perverts the mind since we are directly opposing the natural development of our mind by obtaining ideas first and observations last. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے دماغ کو جو ہے وہ پہلے سے ہی ایک لمٹ کر دیتے ہیں بائی گیٹنگ ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز. دوسرے نظریے ہم پہلے لے لیتے ہیں اور آبزرو ہم بعد میں کرتے ہیں. تو آپ آبزرو پہلے کرو, اور اس کے بعد آپ اپنا ایک نظریہ بلڈ کریں. وہ نظریہ بھلے غلط ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آپ اپنے خود نظریے بلڈ کریں, خود اپنے آپ اپنا دماغ استعمال کریں, سوچیں, دیکھیں کس طرح چیزیں ہو رہی ہیں, اینڈ دین پروپوز یور اون آئیڈیاز. سو ڈونٹ فال انٹو دا ٹریپ آف ایجوکیشن کہ مجھے ایک بندہ پڑھائے گا تو میں پڑھوں گا. آپ کے پاس دنیا کھلی ہوئی ہے, آپ کا انٹرنیٹ ہے, آپ خود ہی پڑھیں, خود ہی دیکھیں ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز, الگ الگ نظریات دیکھیں لوگوں کے. دنیا میں بہت بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے تھے. اپنے اس ببل میں سے نکلیں کہ آپ جو ہیں وہ بیسٹ ہیں. کوئی بھی بیسٹ نہیں ہے, ہم سب سیکھ رہے ہیں. تو بہت ذہین دماغ پیدا ہوئے تھے اس دنیا میں, انہوں نے کتابیں لکھی ہیں. انہوں نے صرف بچے نہیں پیدا کیے کہ ہمیں لیگیسی چھوڑنی, اپنے بچے پیدا کر کے انہوں نے کتابیں چھوڑی ہیں آپ کے لیے, علم چھوڑا ہے آپ کے لیے کہ آپ علم حاصل کریں. سو سیلف ایجوکیٹ آئی تھنک از ویری امپورٹنٹ, بیکاز ابھی پاکستان میں پاکستان ہیز دا ہائیسٹ نمبر آف آؤٹ آف اسکول چلڈرن پوری دنیا میں. اینڈ دس از یونیسیف کا میں کوٹ کر رہا ہوں کہ 25.1 ملین بچہ ابھی پاکستان میں اسکول سے باہر ہے. بلیم کس پہ ہوگا؟ ہم پہ ہوگا جو 28 سال کے 29 سال کے جین زی ہیں. نہیں, ہمارے پہ نہیں, ان پہ جو بیٹھے ہیں سالوں سے اور اپنی کرسیاں نہیں چھوڑ رہے. خدا کا واسطے اپنی کرسیاں چھوڑیں, دوسروں کو چانس دیں. آپ اپنے بچوں کو لے آتے ہیں, پھر وہ اپنے بچوں کو لے آتے ہیں اقتدار میں. ہم بیزار ہو چکے ہیں, پلیز کرسیاں چھوڑیں, نئے لوگوں کو آنے دیں, نئے فیسز, ینگ فیسز کو آنے دیں, جن کے نئے نظریے ہوں, جن کو اسنیپ چیٹ چلانا آتا ہو, جن کو وائی فائی کنیکٹ کرنا آتا ہو.
کیونکہ اب نئے نظریات پہ ہی دنیا چلے گی، پرانے نظریات اب جا چکے ہیں. تو خدا کا واسطہ اقتدار چھوڑ دیں. یہ ایک نشہ ہے اور نشہ ہم کو پتہ ہے کہ حرام ہے. بہت دفعہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ حب الوطنی کے نام پہ آپ سرحد پار کر کے لوگوں سے لڑیں جا کے. تو ہم تو لڑ لیں گے، لیکن آپ لوگ وہی ہیں جو یہی سرحدیں کراس کریں گے چھٹیاں منانے کے لیے ان ممالک میں جن سے ہم لڑیں گے. تو ہمیں بیوقوف نہیں بنائیے. اور یہ ہمارے پہ کہ ہم خود عقل کریں. میں نے ایک کوٹیشن پڑھا تھا، آئی ڈونٹ نو اف دس از ورڈ ٹو ورڈ کوٹیشن، بٹ اس نے کہا تھا the same borders that the poor people cross to fight are the ones that rich people cross for vacation. جو چھٹیاں منانے جاتے ہیں وہیں سرحدیں پار کر کے جن پہ ہم لڑنے جاتے ہیں. تو خود سوچیں، شعور حاصل کریں اور اپنی عقل استعمال کریں. یہ بھول جائیں کہ آپ کا سینئر آپ کو کچھ سکھائے گا. سینئرز آپ کو کچھ نہیں سکھائیں گے، آپ خود سیکھیں گے. ہاں کچھ لوگ ہیں، بھلے لوگ ہیں باہر دنیا میں جو سینئرز ہیں جو اپنے جونیئرس کو سکھاتے ہیں. آئی واز ویری لکی کہ مجھے ایک دو ایسے ملے جنہوں نے مجھے بہت سکھایا اور آج تک سکھاتے ہیں. بٹ آپ دیکھ لیں ہمارے لیگل سسٹم میں جو حال ہے، ینگ اسٹوڈنٹس کو بلایا جاتا ہے گاؤں سے دیہاتوں سے، ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ آئیں ادھر اور ہمارے ساتھ کام کریں، لیکن ان کو کام نہیں سکھایا جاتا. ان کو صرف ذلیل کیا جاتا ہے، ان کو ابیوز کیا جاتا ہے، ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. 10-10 15-15 ہزار روپے کی نوکریاں دے کے ان سے 13-13 14 گھنٹے کام کرایا جاتا ہے آفسوں میں. تو ایکسپلائٹ نہیں کریں پلیز. آپ پوزیشن آف پاور میں اپنی پوزیشن کو پازیٹیولی استعمال کریں، سکھائیں بچوں کو، اسپیشلی لیگل فیلڈ، بیکاز میں اس فیلڈ میں سے ہوں تو میں بتا سکتا ہوں. تو جتنی ایکسپلوٹیشن اور ابیوز ہوتا ہے شاید ہی کسی فیلڈ میں ہوتا ہو. تو اٹ از انکمبنٹ اپون دا سینئرس کہ پلیز پلیز ایکسپلائٹ نہ کریں. جن بچوں کو آپ سکھا رہے ہیں انہوں نے جن بچوں کو آپ الیجڈلی سکھا رہے ہیں ان کے ماں باپ نے بہت بہت فیسیں بھری ہیں، اپنا پیٹ کاٹ کی فیسیں بھری ہیں کہ اپنے بچوں کو پڑھائیں. تو آپ پلیز ان کو ابیوز نہ کریں، ایکسپلائٹ نہ کریں. ان کو صرف الیکشن کیمپینس میں نہ کھڑا کریں، ان کو کام سکھائیں تاکہ وہ خود اپنے انسیکیورٹی بہت پریولنٹ ہے ہماری سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں ہر کوئی بہت انسیکیور ہے. تو یہی کہنا چاہوں گا آخر میں بفور آئی کنکلوڈ کہ سیلف ایجوکیٹ، خود کتابیں پڑھیں، خود سیکھیں. کسی کے پاس جائیں نہیں سیکھیں، آپ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے آپ کو خود دماغ دیا ہے، عقل کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہوپ فلی یہ اردو میں نے بلاگ کیا ہے. بہت لوگوں کو شکوہ تھا کہ انگریزی بولتا ہے یہ بہت ہمیں سمجھ نہیں آتی، تو میں نے کوشش کی اردو میں کروں. اینڈ تھرڈلی ہوپ فلی دا آڈیو از ناؤ بیٹر. اور اگر آپ کو ایسی اور ویڈیوز چاہیے تو پلیز مجھے کامنٹس میں بتاؤ. تھینک یو.